मुस्लिम लीग नून के सादिक कौमी असम्बली के स्पीकर मुंतखब 199 वोट हासिल किए। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मलिक आमिर डोगर को 91 वोट मिले। JUIF ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। इलेक्शन में सिलेक्शन बोली के जरिए की जा रही थी। करोड़ों रुपए से इस ऐवान का मेंबर बनाया गया। यही ड्रामा करना था तो कौम के 50 अरब रुपए खर्च करने की क्या जरूरत थी। मलिक आमिर डोगर का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। और नवाज शरीफ की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात का अहवाल। मौलाना फजल रहमान ने हुकूमत में शमूलियत की हामी नहीं भरी। मौलाना फजल रहमान का कहना था फौरी तौर पर कुछ नहीं कह सकता, पार्टी से मुशावरत करेंगे। नून लीग की जानिब से JUI को विफाक के अहम ओहदों की पेशकश। जो आइन को माने सलूट करेंगे, तोड़ने वाले को अवामी ताकत से झंझोड़ देंगे। महमूद अचकजई का कौमी असम्बली में खिताब। कहा मार्शल लॉ का साथ ना देने वाले जजों को कौमी हीरो करार देंगे। कुछ लोग 22 करोड़ अवाम की पार्लियामेंट को बकरा मंडी बनाना चाहते हैं। पार्लियामेंट हमारे आइन का दिफा कैसे करेगी। पार्लियामेंट की हालत ये है कि कोई किसी की बात सुनता है ना करने देता है। नवाज शरीफ वोट को इज्जत दो का नारा लगाते हैं। PP और PTI भी यही कहती है। पार्लियामान की बालादस्ती को सब मानते हैं तो करारदाद मंजूर कर लें। तय करें कि ताकत का सरचश्मा पार्लियामान होगी। सिर काट जाए, हमने इस लीडर इमरान खान को यहाँ पे लाना ही लाना है। यहाँ पे हाउस आपका कंप्लीट ही नहीं है। हमारी बाकी खवातीन है वो इस हाउस में है ही नहीं। ये कोई अपनी मनमानी तो नहीं है। आवाज ही तो दबी है, गला कट जाए तब भी आवाज उठाएंगे। आर्टिकल 51 के मुताबिक स्पीकर का इंतखाब नामुकम्मल है। PTI रहनुमा उमर अयूब ने कहा हमारी खवातीन की सीटें मुकम्मल नहीं। आलिया हमजा ऐवान में नहीं है, घुस बैठिए। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के लिए वोट नहीं डाल सकते। अवामी मैंडेट पर डाका डालने वालों को ऐवान से बाहर निकाला जाए। बैरिस्टर गौहर ने कहा ऐवान ही मुकम्मल नहीं तो स्पीकर का चुनाव कैसे हो सकता है। राजा परवेज अशरफ बोले जिन्हें इलेक्शन कमीशन ने नोटिफाई किया वो ऐवान के मुअज़्ज़िज़ अरकान हैं। आपको कोई एतराज है तो इलेक्शन कमीशन और अदालत जाएं। नाम उम्मीदवार जनाब सरफराज अहमद बुगटी साहब, डॉक्यूमेंट्स और उनके नाम वगैरह हमने सब चेक किए। पेपर्स जो ना वो एक्सेप्टेड है। सरफराज अहमद बुगटी साहब हमारे बिला मुकाबला चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान होंगे। पीपल्स पार्टी के सरफराज बुगटी बिला मुकाबला वजीर आला बलोचिस्तान मुंतखब। स्पीकर बलोचिस्तान असम्बली ने ऐलान कर दिया सरफराज बुगटी के मुकाबले में किसी ने कागजात नामजदगी जमा नहीं कराए। कल ओहदे का हलफ उठाएंगे। नौमुंतखब वजीर आला का कहना है करप्शन का खात्मा और अमन व अमा का क़याम बड़ा चैलेंज होगा। दोस्तों और इत्तेहादियों को एतमाद में लेकर काम करेंगे। इत्तेहादियों पार्टी क़यादत का एतमाद करने पर शुक्रगुजार हूँ। पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में मुलव्वस अफराद को मुज़ाकरात की दावत दे दी। कहते हैं आए इंतशार छोड़कर कौमी धारे में शामिल हो जाएं। अली अमीन गंडापुर 90 वोटों के साथ वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुंतखब। नून लीग के इबादुल्लाह खान को 16 वोट मिले। अली अमीन गंडापुर ने खिताब में कहा मुल्क, रियासत और इदारे हमारे हैं। इंतकामी कार्रवाई नहीं चाहते, जो हुआ उसका अजाला किया जाए। देखा जाए 9 मई का बेनिफिशियरी कौन है। 1 हफ्ते की मोहलत देता हूँ। जिस FIR का सबूत नहीं उसको खत्म करें। इस्लाह नहीं की तो सजा के लिए तैयार हो जाएं। मैंडेट चोरी करना कौम से गद्दारी है। धांधली हुई है तो आओ मेरे हल्के खोलो। हक लेना भी जानते हैं और छीनना भी। तैयार रहो। हक ना मिला तो फिर साडा हक ऐथे रख। लेवल प्लेइंग फील्ड तो दूर, हमें फील्ड में ही नहीं आने दिया गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्ताफी हूँ। अरकान हल्फ दे करप्शन करेंगे न करने देंगे। जो करेगा उसको नहीं छोड़ेंगे। तो इसमें खुदा न खास्ता MQM से वादा खिलाफी नहीं होगी। और वादा खिलाफी क्यों होगी? इन्होंने आपके कैमरों के सामने एलिब्रेट किया है। इसके अंदर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग रही नहीं जाती। आजमाइश है कि वो बहुत से वादे पूरे नहीं कर सकती। अगर करती हैं तो फिर बेहतर ये नहीं है कि इख्तियारात और वसाइल नीचे दो। नून लीग और MQM के दरमियान 3 नकाती मुआहिदा। आईनी तरमीम तरजीह होगी। बल्दियाती निजाम और कराची के मसाइल का हल मुआहिदे का हिस्सा। MQM अपोजिशन के बजाय हुकूमती बेंचों पर बैठेगी। MQM नून लीग की वजीर आजम के इंतखाब में हिमायत करेगी। मुस्तफा कमाल कहते हैं पीपल्स पार्टी JUI, PTI और तमाम जमातों के पास जाएंगे। इस दस्तावेज से बहुत जल्द ऐवान में 2/3 अक्सरियत लेंगे। फारूक सत्तार का कहना था अब तमाम जमातों की आजमाइश है। जो वादे मेयर को करने हैं वो वजीर आजम, वुज़रा और वुज़राए आला क्यों करें।
ایریاز پہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے بات کیے ہیں وہاں آبویسلی یا نون لیگ ہوگا یا پیپلز پارٹی ہوگا. جن جگہوں پہ ہم نے بات نہیں کی تو وہاں اکوموڈیٹ ہو جائے گی. پی پی کو کامران ٹیسوری کے گورنر بننے پر اعتراض ہے. صحافی کا بلاول بھٹو سے گورنر سندھ سے متعلق سوال. بلاول نے جواب دیا کسی شخص سے متعلق کوئی ایسی بات نہیں. مختلف عہدوں پر نون لیگ اور پی پی میں بات چیت ہوئی ہے. نون لیگ سے جن عہدوں پر بات نہیں ہوئی وہاں امید ہے ایم کیو ایم کو موقع ملے گا. الیکشن کمیشن نے صدارتی الیکشن کے لیے شیڈیول جاری کر دیا. پولنگ 9 مارچ کو ہوگی. کاغذات نامزدگی کل دن 12 بجے تک جمع کرائے جا سکیں گے. پیپلز پارٹی نے آصف زرداری کے لیے فارم وصول کر لیا. اے ٹی سی لاہور نے 9 مئی کے 4 مقدمات میں بانی پی ٹی آئی کی عبوری ضمانت کنفرم کر دی. 5-5 لاکھ روپے کے ضمانتی مچلکے جمع کروانے کا حکم. عدالت نے جناح ہاؤس اور عسکری ٹار حملہ سمیت دیگر کیسوں میں عبوری ضمانت میں 7 مارچ تک توسیع کی. 9 مئی کو گلبرگ میں پولیس کی گاڑیاں جلانے کے کیس میں ڈاکٹر یاسمین راشد کی درخواست سے ضمانت منظور. کراچی کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش. ناظم آباد، شارع فیصل، لانڈھی، کورنگی، شاہ فیصل کالونی، گلستان جوہر، قائد آباد میں بارش. گڈاب، سرجانی ٹاؤن، تیسر ٹاؤن میں رم جھم. صدر اور اطراف میں بادل برس پڑے. حیدرآباد، سجاول، میر پور خاص میں بھی بارش. پشین میں توڑ مرغا پل سیلابی ریلے میں بہہ گیا. برشور، توبہ، کاکڑی اور دیگر علاقوں کا پشین سے زمینی رابطہ منقطع. گوادر میں وقفے سے بارش، ہر طرف پانی. پاک فوج کے متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری. پاک بحریہ کا بھی ریلیف آپریشن. پاک بحریہ کے جوان مقامی انتظامیہ کے ہمراہ گھروں گلیوں سے پانی نکالنے میں مصروف. بلوچستان کے دیگر اضلاع میں بھی بارش کا نیا اسپیل. جسٹس ریٹائرڈ مظاہر نقوی کے خلاف شکایات. سپریم جوڈیشل کونسل نے کارروائی مکمل کر لی. سپریم جوڈیشل کونسل نے تمام گواہان کے بیانات ریکارڈ کر لیے. چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل سے مکالمے میں کہا چلیں آپ کا کام ختم، ہمارا کام شروع. چیف جسٹس نے کہا سپریم جوڈیشل کونسل کو گزشتہ روز مظاہر نقوی کا خط موصول ہوا. مظاہر نقوی نے کونسل کی کارروائی میں شامل نہ ہونے سے متعلق آگاہ کیا. یاد رہے ہم نے مظاہر نقوی کی درخواست پر کارروائی پبلک کی. سپریم کورٹ نے نالے صاف کرنے کا حکم دیا تھا، عمل کیوں نہیں ہوا؟ سندھ ہائی کورٹ نے کمشنر کراچی اور دیگر سے 26 مارچ تک تفصیلی رپورٹ طلب کر لی. کمشنر کراچی کو برساتی نالوں کا معائنہ کرنے کا حکم. سروے کے دوران درخواست گزار کو ساتھ رکھنے کی ہدایت. درخواست گزار کا کہنا تھا سپریم کورٹ حکم کے باوجود نالوں کی صفائی ہوئی نہ تجاوزات کا خاتمہ ہوا. شہریوں نے پیٹرول کی قیمت میں اضافہ مسترد کر دیا. کہا پیٹرول مہنگا کرنے سے ہر چیز مہنگی ہو جائے گی. یہ ملک عوام کا ہے، عوام کو ریلیف دو. پیٹرول کی قیمت میں 4 روپے 13 پیسے فی لیٹر اضافہ کیا گیا ہے، جس کے بعد پیٹرول کی نئی قیمت 279 روپے 75 پیسے فی لیٹر ہو گئی ہے. ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں تبدیلی نہیں کی گئی. یہ نہیں ہو سکتا کہ سرکاری افسران اپنی طاقت استعمال کرتے ہوئے عدالتی احکامات کی خلاف ورزی اور توہین کرے. یہ نہیں ہو سکتا کہ سرکاری افسران قانون کو بنیادی حقوق کے تحفظ کے بجائے شہریوں کے خلاف ہتھیار کے طور پر استعمال کرے. توہین عدالت کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا تفصیلی فیصلہ جاری. ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو 6 ماہ، ایس ایس پی آپریشنز جمیل ظفر کو 4 ماہ، ایس ایچ او ماگلا کو 2 ماہ قید اور جرمانہ. عدالت نے فیصلے میں لکھا سزا 1 ماہ تک معطل رہے گی تاکہ فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر سکے. فوری معزولی سے کار سرکار میں خلل پیدا ہوگا. ڈپٹی کمشنر اسلام آباد نے فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل کر دی. چیف جسٹس عامر فاروق جسٹس طارق جہانگیری 4 مارچ کو سماعت کریں گے. پی ٹی آئی رہنما شہریار آفریدی نے نظر بندی کے احکامات کو عدالت میں چیلنج کیا تھا. عدالتی احکامات کے باوجود ڈپٹی کمشنر نے دوبارہ شہریار آفریدی کے نظر بندی کے احکامات جاری کیے تھے. Pakistan strongly condemns yesterday's massacre by Israeli occupation forces of unarmed Palestinians who were awaiting life-saving aid and food delivery in Gaza.
پاکستان کا غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ. ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کا کہنا ہے خوراک کے لیے جمع نہتے فلسطینیوں کے قتل عام کی شدید مذمت کرتے ہیں. کراچی کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش. ناظم آباد، شارع فیصل، لانڈھی، کورنگی، شاہ فیصل کالونی، گلستان جوہر، قائد آباد میں بارش. گڈاب، سرجانی ٹاؤن، تیسر ٹاؤن میں رمجھم. صدر اور اطراف میں بادل برس پڑے. اور پی ایس ایل کا سب سے بڑا شو ہر لمحہ پرجوش. سٹار کرکٹر باسط علی اور کامران اکمل کی ماہرانہ تجزیے. اداکار جنید نیازی آج بنیں گے ہر لمحہ پرجوش کے مہمان. کھیلیں گے معصومانہ کھیل. عادی اور مصطفیٰ چودھری چٹکلوں سے مسکراہٹیں بکھیریں گے.